बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी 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 खबरों में कराची। चलिए शुरू करें। खबर न्यूज़ माइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मीडिया के साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया। और आज़ादी सहाफ़त के हवाले से आपने देखा कि कांग्रेस में जो रिपोर्ट सामने रखी गई उसमें ज़िक्र किया गया अरशद शरीफ शहीद के हवाले से। उसमें ज़िक्र किया गया कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की स्पीच के ऊपर बंदिश के हवाले से। तो जिस तरह से कांग्रेस के अंदर ज़िक्र हुआ और ये इस बात की अक्कासी करता है उस करारदाद में कि पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त पर ताबड़तोड़ हमले हो रहे हैं। पिछले एक साल में आपने देखा जिस तरह से आज़ादी राय और आज़ादी सहाफ़त के ऊपर कदहन लगाई गई, इसकी मिसाल ही नहीं मिलती तारीख़ में। और जो साथियों के साथ हो रहा है, तो आज और हमेशा की तरह पूरी कौम जो है वो अपने सहाफ़ियों के साथ खड़ी हुई है। आपकी इस पूरी जद्दोजहद में जो आप इस मुल्क के लिए खिदमत कर रहे हैं, अवाम की आवाज़ लोगों तक पहुंचा रहे हैं, ये आसान बात नहीं है। आपके राज्य तहसील के मुस्तहिक़ हैं तमाम सहाफ़ी। दूसरी चीज़, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो ये बहस चल रही है और सुप्रीम कोर्ट अपना फ़ैसला दे चुका कि आइन के मुताबिक 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं, तो वो होने। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने एक मौका दिया हुकूमत को, बावजूद इसके कि 3 दफ़ा हैट्रिक उन्होंने की है, हैट्रिक कर चुके हैं तौहीन अदालत की, लेकिन अदालत बहुत ही नरमी का मुजाहरा कर रही। और पिछली समाअत पर यहाँ पर बात हुई थी कि जितना चीफ जस्टिस साहब आप इनको मौका देंगे ये उतना ही आप पर हमला करेंगे, और ऐसा ही हुआ। यहाँ से बात हुई मुज़ाकरात की, और इस बीच पिछली समाअत और इसके बीच में जो वक्फा था उसमें क्या हुआ, उसमें किस किस्म की तकारीर की गई पार्लियामेंट के अंदर, किस किस्म के हथकंडों का इस्तेमाल किया गया पार्लियामेंट के अंदर। वो पार्लियामेंट जो नामुकम्मल है, वो पार्लियामेंट जहाँ पे अक्सरियती पार्टी है ही नहीं, जहाँ पे कोई भी आईनी तरमीम करने की वो मजाज ही नहीं है, तादाद ही नहीं है, उस पार्लियामेंट जिसकी वक़्त ही नहीं है, उसमें खड़े होकर अदालत पर, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर जो हमले किए गए, ये पूरे वक्फे के बीच में भी वो मुतवातर जारी है। अदालत के अंदर कुछ और बोलते हैं, पार्लियामेंट के अंदर जाके कुछ और बोलते हैं, बाहर आकर कुछ और बोलते हैं। है कवाकिब कुछ नज़र आते हैं, कुछ देते हैं धोखा बाजीगर खुला। ये है इनका तरीक़ाकार। लेकिन पूरी कौम अपनी सुप्रीम कोर्ट के साथ और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़ी है, आइन के साथ खड़ी है। नारा है कौम का कि आइन बचाओ मुल्क बचाओ। अगर आज आइन को पामाल किया जाता है तो हमेशा के लिए फिर पाकिस्तान जो है वो आइन की कोई वक़्त नहीं रह जाएगी। फिर बनाना रिपब्लिक तो हम बन चुके, हम बहुत तेज़ी से जो है तनज़्ज़ुली का शिकार है। रूल ऑफ लॉ जो है पाकिस्तान में नहीं, जिसकी वजह से यहाँ गुर्बत है, यहाँ महंगाई है, यहाँ पे अवाम का बुरा हाल है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि रूल ऑफ लॉ नहीं है, इंसाफ नहीं है। इमरान खान साहब ने जब पीटीआई की बुनियाद रखी, उसका नाम ही रखा तहरीक इंसाफ। इंसाफ की जद्दोजहद, इंसाफ के लिए जद्दोजहद करे, मूवमेंट फॉर जस्टिस पार्टी। और आज इमरान खान साहब और पूरी कौम जो है अपने सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ी है। और कल इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट के इजहार यकजहती में और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इजहार यकजहती में पूरे पाकिस्तान में लोग गाँव में, शहरों में, देहातों में, अपने मोहल्लों में 5 बजे सब बाहर निकलेंगे और ज़बरदस्त अपना इजहार यकजहती जो है वो दिखाएंगे। हफ्ते को कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ यहाँ पर बड़ी भड़कें मारी जाती हैं हुकूमत की तरफ से। कहा जाता है कि जी अदालत पार्लियामान की कार्रवाई में मदाखलत नहीं कर सकती, ये कहा जाता है। तो फिर ज़रा पीछे चलते हैं। जिन जज साहिबान के फैसले की वजह से आप हुकूमत में आए हैं, आप उन्हीं जज साहिबान को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। हमारे लिए भी आसान था इमरान खान साहब के लिए कि वो भी तनकीद का निशाना बनाते। असम्बलियाँ इमरान खान ने तहलील कर दी थी, कौमी असम्बली, और इलेक्शन में जा रहे थे।
لیکن انہی جج صاحبان کا فیصلہ تھا کہ نہیں، اتنے بجے اجلاس بلائے، اسمبلی کو بحال کیا، ووٹنگ کرائی، جس کی وجہ سے آپ حکومت میں آئے۔ اگر یہاں پہ آپ کا اصول یہ ہے کہ جی عدالت پارلیمان کے کام میں مداخلت نہیں کر سکتی، تو پھر پیچھے جانا ہوگا اور قاسم سوری کی جو رولنگ ہے اس کو ماننا پڑے گا، پھر وہاں سے شروع کرنا پڑے گا۔ لیکن عمران خان ہمیشہ اپنی عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، عدالتوں کے سامنے پیش بھی ہوتے ہیں، باوجود اس کے کہ ڈاکٹرز نے عمران خان کو سخت ہدایات دی کہ آپ موومنٹ نہیں کر سکتے، لیکن اس زخمی حالت میں بھی وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے جاتے ہیں۔ اور ایک طرف ایک لیڈر عمران خان جو گولیاں کھا کر بھی اپنی قوم میں، اپنے ملک میں، اپنی عوام کے ساتھ ہے، اور دوسری طرف جو گولیاں دے کر ملک سے فرار ہے، کنوکٹڈ ہے، وہ عدالتوں سے کنوکٹڈ ہے، اشتہاری ہے، عدالتوں کو مطلوب ہے، لیکن لوگوں کو، قوم کو گولیاں دے کر چلتے ہیں۔ وہ لیڈر کہلانے کے یہی سے لائق ہی نہیں ہے۔ لیکن یہ عمران خان ہے جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ وہ اس لیے کہ عمران خان کی کوئی بیرون ملک جائیدادیں نہیں ہیں، کوئی خفیہ اکاؤنٹس نہیں ہیں، کوئی سرے میں محل نہیں ہے، کوئی ایون فیلڈ میں اپارٹمنٹس نہیں ہیں۔ جو کچھ ہے عمران خان صاحب کا وہ اپنی قوم میں، اپنے ملک میں، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے جب انصاف کا بول بالا ہوگا۔ اور ہمیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے پوری امید ہے کہ وہ آئین کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ آئین کے ساتھ کھڑے ہونے نہیں پاکستان آگے جائے گا، اور کوئی راستہ پاکستان کے پاس بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے آئین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور ہم نے کیا بات کی، ہم نے کہا جو آئینی مدت ہے اس کے اندر رہ کے بات ہونی چاہیے۔ یہ کہتے ہیں جی ہم نے بجٹ دینا ہے، منافق، بجٹ دینا ہے، بجٹ دینا ہے۔ یہ تو بحث ہی نہیں ہے بجٹ کی، بجٹ تو ایک بہانہ ہے۔ اصل میں انہوں نے الیکشن سے فرار یہ چاہتے ہیں، یہ کسی صورت نہیں چاہتے الیکشن ہو، یہ تو اکتوبر میں بھی نہیں چاہتے الیکشن ہو، یہ اکتوبر میں بھی نہیں چاہتے، اور یہی ان کی پوری کارروائی ہے۔ لیکن بجٹ 2018 میں نون لیگ کی گورنمنٹ تھی، بجٹ 28 اپریل 2018 کو پیش کر دیا گیا تھا، کیونکہ جولائی میں الیکشن تھی۔ تو اس وقت کیا ہوا تھا، یہ منافقت جو ہے ان کی، ایک طرف مذاکرات کرتے ہیں اور دوسری طرف آپ نے دیکھا ان کے رویے۔ چودھری پرویز علیہ کے گھر کیا کیا انہوں نے، چادر اور چاردیواری کے تقدس کو پامال کیا۔ علی امین گنڈا پور ان کو پورے پاکستان کی سیر پر لے کر چلے گئے، جعلی مقدمات بنانے شروع کر دیے۔ مراد سعید کے اوپر مقدمات بنا رہے ہیں۔ مراد سعید جو پاکستان تحریک انصاف کے ینگ لیڈر، ایک بول پہ وطن پاکستانی، اس قوم کے لیے بولتے ہیں، اس قوم کے لیے درد رکھتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا جس بڑی تعداد میں لوگ مراد سعید سے اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پہ وہاں پہ مالاکنڈ میں باہر نکلے۔ مراد سعید جو ہے پاکستان کی ایک یوتھ کی ایک سمبل ہے، اور ہمارے لوگوں کے ساتھ انہوں نے کیا کیا۔ اسی بیچ جب مذاکرات ہو رہے تھے، تو یہ مذاکرات، یہ ساری چیزیں، یہ سب ڈیلینگ ٹیکٹس ہے اور کچھ نہیں ہے۔ ایک ہی راستہ ہے کہ آئین پہ عمل درآمد کریں، بس۔ تحریک انصاف بھی جو مذاکرات کر رہی تھی، تحریک انصاف کی عدالت کے مشورے کے اوپر، عدالت نے مشورہ دیا، اور یہ موقع انہوں نے حکومت کو دیا ہے، ورنہ توہین عدالت تو ہو چکی ہے، ورنہ یہ پوری کابینہ برطرف ہونی چاہیے، ان پہ توہین عدالت لگنی چاہیے۔ عدالت کے حکم کے باوجود، بار حکم کے باوجود یہ الیکشن میں نہیں جا رہے۔ پنجاب کا الیکشن آئینی مدت کے مطابق ہی ہوگا، خیبر پختونخوا الیکشن آئینی مدت کے مطابق ہی ہوگا، سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق ہی ہوگا۔ اگر انہیں سندھ، بلوچستان اور نیشنل اسمبلی کا الیکشن سارا پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ساتھ اکٹھا کرنا ہے، تو اس کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ اپنی یہ تینوں اسمبلیاں جو ہے تحلیل کر دیں، اور آئے ایک دن میں الیکشن کی آپ کی خواہش بھی پوری ہو جائے گی، ورنہ الیکشن تو آئین کے مطابق ہی ہوگا۔ جی تھینک یو۔